दो खिलाड़ी पूरी इंग्लिश टीम पे भारी। रिजवान और बाबर ने इंग्लिश बॉलर्स को घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया। पाकिस्तान ने दूसरे टी20 में इंग्लैंड को 10 विकेटों से पिछाड़ दिया। ग्रीन शर्ट्स ने इंग्लैंड का 200 रन का हदफ बगैर विकेट गंवाए पूरा कर डाला। बाबर आजम ने करियर की दूसरी सेंचुरी दागी। रिजवान 88 रन बनाकर नाकाबिल शिकस्त रहे। मेहमान टीम ने पहले खेलकर 5 विकेटों पर 199 रन बनाए। इंग्लिश कप्तान मोइन अली की 55 रन की तूफानी इनिंग्स भी रायगां गई। कप्तान बाबर आजम प्लेयर ऑफ द मैच करार। बाबर आजम कहते हैं कामयाबी टीम वर्क का नतीजा है। रिजवान ने बेहतरीन साथ निभाया। जहन में था कि हदफ हासिल कर सकते हैं। बल्लेबाज बाबर और रिजवान बन गए चट्टान। इंग्लिश बॉलर्स हुए हलकान। दोनों खिलाड़ियों ने 203 रन की नाकाबिल शिकस्त शराकत बना डाली। कप्तान बाबर आजम ने 110 रन की शानदार इनिंग में 5 छक्के और 11 चौके जड़े। रिजवान ने 4 छक्कों और 5 चौकों की मदद से 88 रन बनाए। इंग्लिश बॉलर्स दोनों की शानदार शराकत तोड़ने की कोशिश में हाँप गए। पाक इंग्लैंड सीरीज के मैचेस लाइव स्ट्रीमिंग पर देखने के लिए ARY Zap की ऐप डाउनलोड करें या वेबसाइट ARYZap.com पर विजिट करें। राना सना को इस्लामाबाद में छुपने की जगह भी नहीं मिलेगी। वज़ीर दाखिला फिक्र कर लें, इस बार पूरी तैयारी से आएंगे। 25 मई को हमारी तैयारी नहीं थी और अमन एहतजाज करने वालों पर जुल्म किया गया। इमरान खान का इस्लामाबाद में पार्टी रहनुमाओं से खिताब। कहा अपने दौर में किसी को धरने या लॉन्ग मार्च से नहीं रोका। फजलुर रहमान ने 2 धरने दिए। कांपे टांगने वाला मार्च भी आया। बड़े बड़े चोर अपने लिए कानून बनाकर केसेस माफ करा रहे हैं। महंगाई 45% तक पहुंच गई है। रुपए की कद्र गिरती जा रही है। मुल्क पर काबिज हमें आज़ादी नहीं देंगे। तहरीक चला रहे हैं, मुल्क को हकीकी आज़ादी दिला कर रहेंगे। ऐसा पाकिस्तान चाहते हैं जो किसी के सामने घुटने न टेके। इमरान खान की तकरीर के दौरान कन्वेंशन सेंटर आज़ादी आज़ादी के नारों से गूंजता रहा। खान साहब अभी तैयारी पकड़ रहे हैं। हमने तैयारी कर ली, आए बिस्मिल्लाह। PTI को 25 मई से बेहतर डील करेंगे। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह की फिर धमकी। कहते हैं कि आंसू गैस और रबर की गोलियों को मौसर करने के लिए नई टेक्नोलॉजी से इस्तेफादा हासिल किया जा सकता है। पंजाब और KP ने पुलिस ना दी तो उनके खिलाफ आइन के मुताबिक एक्शन होगा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इमरान खान की माफ़ी को तसल्ली बख्श करार दे दिया। खातून जज से मुताल्लिक बयान पर तौहीन अदालत केस में इमरान खान पर फर्द जुर्म मौखर। बयान हलफी जमा कराने का हुक्म। अदालत ने तहरीरी हुक्म में कहा बादुल नज़र में जवाब कनिंदा की माफ़ी से मुतमईन है। समाअत 3 अक्टूबर तक मुलतवी। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए तौहीन अदालत केस कभी भी अच्छा नहीं लगता। अपने अल्फाज वापस लेने पर आपको सराहते हैं। इमरान खान बोले मकसद खातून जज को धमकाना नहीं था। तकरीर में लीगल एक्शन लेने का कहा था। जैसे जैसे मुकदमा आगे चला संजीदगी का एहसास हुआ। खातून जज के पास जाकर माफ़ी मांगने के लिए तैयार हूँ। आइंदा इस किस्म की कोई बात नहीं करूँगा। सियासतदानों की वजह से मुल्क दाव पर लग जाए तो ये भयानक होगा। वजीर आजम और अपोजिशन लीडर से कहता हूँ कि बैठकर बातें तय कर लें, किसी फोरम पर मिल जाएं, न मिलने के बहाने तलाश न करें। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी का ARY न्यूज़ को अहम इंटरव्यू। कहा कि इलेक्शन में ताखीर खतरनाक हो सकती है। खतरा है ये मामला मुआशरे में मजीद तनाव न बढ़ा दे। इलेक्शन का ऐलान पहले हो या ना हो बैठकर तय किया जा सकता है। वक्त पर इंतखाबात और ख्वाहिशे इंतखाबात में चंद माह का फ़र्क है। कोशिश है कि ये चंद माह का फ़र्क तय हो जाए। आवाम ने 5 साल के लिए मुंतखब किया। PTI पार्लियामेंट में अपना किरदार अदा करे। सोचने का एक और मौका दे रहे हैं। पार्टी से हिदायत लें। अरकान के इस्तीफों की मंजूरी से मुताल्लिक दरख्वास्त पर सुप्रीम कोर्ट के रिमार्क्स। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए मुल्क की मुआशी हालत भी देखें। ज़िमनी इंतखाबात के क्या अखराजात होंगे। इस्तीफों की मंजूरी का तरीकाकार तय करना स्पीकर की स्वाबदीद है। पार्लियामान के अंदरूनी तरीकाकार में मुदाखलत नहीं कर सकते।
آپ تمام استعفے بیک وقت منظور کرا کر سیاسی فائدہ حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ پارلیمنٹ کے طریقہ کار میں مداخلت سے غلط روایت بنے گی۔ سپریم کورٹ نے کہا کہ پی ٹی آئی کو اندازہ ہے 123 ضمنی انتخابات پر کتنے اخراجات ہوں گے۔ سپریم کورٹ کو اندازہ نہیں کہ ریجیم چینج میں صرف کرنسی کے ضمن میں $5 ارب کا نقصان ہو چکا۔ فواد چودھری کہتے ہیں کہ انتخابات نہ ہونے کا نقصان انتخابات ہونے سے کئی بڑا ہے۔ افتخار درانی بولے کہ المیہ یہ ہے کہ حکومت تبدیلی کے خلاف کوئی تحقیقات یا کھڑا ہونے کی زحمت نہیں کرتا۔ اپنے مفاد کے لیے کرپشن اشرافیہ کا مسئلہ نہیں، چاہے کتنا ہی نقصان کیوں نہ ہو، وقت آ گیا ہے کہ ملک اپنے پیروں پر کھڑا ہو۔ بیٹھ کے گفتگو کرنے کے لیے بھی تیار ہوں گے انتظامیہ سے۔ ہماری کوشش ہوگی کہ ہم آئین اور قانون کے دائرے کے اندر رہتے ہوئے اپنا نقطہ نظر پیش کریں۔ ہم خدا نہ خواستہ کوئی اسلام آباد فتح کرنے تو نہیں آ رہے۔ اسلام آباد کو فتح کرنے نہیں آ رہے، احتجاج جمہوری حق ہے جسے قانون کے دائرے میں استعمال کریں گے۔ انتظامیہ کے ساتھ بات چیت کو تیار ہیں۔ پی ٹی آئی رہنما شاہ محمود قریشی کی پروگرام 11 آور میں گفتگو، کہا ہم کیوں چاہیں گے کہ امن و امان کے مسائل پیدا ہوں، پاکستان کو اس دلدل سے نکالنا چاہتے ہیں جس کا واحد راستہ شفاف انتخابات ہے۔ حکومت کرسی سے چمٹے رہنا چاہتی ہے تو ہمارے پاس بھی آپشن موجود ہیں۔ پاکستان ڈوب رہا ہے۔ میں سمجھتا ہوں اس وقت ہمیں الیکشنز کو بولنا چاہیے، سیاست کو بولنا چاہیے، ووٹ مانگنے کو بولنا چاہیے اور صرف انسانیت کی خدمت کی سوچنا چاہیے۔ فی الحال نئے انتخابات کو بھول جائیں۔ بلاول بھٹو کی اقوام متحدہ میں میڈیا سے گفتگو، کہا کہ یہ وقت الیکشن کا نہیں، انسانیت کی خدمت پر توجہ دینے کا ہے۔ آرمی چیف کی تعیناتی کا اختیار صرف وزیر اعظم کے پاس ہے، شہباز شریف مناسب وقت پر فیصلہ کر لیں گے۔ عمران خان کی سیاست صرف اسی سوال کے گرد گھوم رہی ہے۔ فرانسیسی ٹی وی کو انٹرویو میں بولے کہ ہمیں امداد یا بھیک نہیں، عالمی برادری سے انصاف چاہیے۔ سیلاب کی تباہی سے نمٹنے کے لیے عالمی ایکشن کی ضرورت ہے۔ سیلاب کے بعد IMF کو نئی شرائط پر بات کرنی چاہیے۔ بلاول بھٹو OIC وزرائے خارجہ کے اجلاس کی صدارت کی۔ شیخ رشید کو دھمکی آمیز فون کالز پر مقدمہ درج، سابق وزیر داخلہ کی درخواست پر مقدمہ تھانہ وارث خان میں درج کیا گیا۔ FIR دفعہ 25D اور 506 کے تحت درج کی گئی۔ پولیس نے فون نمبرز کی مدد سے نامعلوم ملزمان کے خلاف تحقیقات شروع کر دی۔ شیخ رشید کہتے ہیں PDM کی الٹی گنتی شروع ہو گئی۔ اسلام آباد 27 کلومیٹر کی بڑی جیل بن گیا۔ مصنوعی اقتدار بچانے کے لیے عوام پر ڈرون سے آنسو گیس کے گولے ماریں گے۔ بند گلی میں جانا ہے یا الیکشن کرانا ہے، فیصلہ جلد ہو جائے گا۔ شہباز شریف اور خواجہ آصف فرانس کے صدر سے ہنس ہنس کر مل رہے ہیں۔ عمران خان پر تنقید کرنے والے مولانا فضل الرحمان اب خاموش کیوں ہیں؟ اسد قیصر کہتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان کا مقصد اسلام نہیں، صرف اقتدار ہے۔ ٹرانسجینڈر قانون میں ترامیم کے ذمہ دار مولانا فضل الرحمان بھی ہیں۔ تمام تیاریاں مکمل کر چکے ہیں، وقت آنے پر بتائیں گے مارچ کیسے ہوگا۔ پنجاب اور خیبر پختونخوا اسمبلیوں کو تحلیل کرنے کا آپشن ہمارے پاس ہے۔ عمران اسماعیل کہتے ہیں کہ حکومت عمران خان کو نااہل کرانا چاہتی ہے، فاشسٹ حکومت کا جلد خاتمہ ہوگا۔ رانا ثناء اللہ نے کوئی الٹی کوشش کی تو منہ توڑ جواب دیا جائے گا۔ سندھ کے سیلاب زدہ علاقوں کو وبائی امراض نے گھیر لیا۔ کندکوٹ میں گیسٹرو اور ملیریا سے ایک بچے سمیت 3 افراد جاں بحق۔ 3 دن میں جاں بحق ہونے والوں کی تعداد 6 ہو گئی۔ ٹھٹھہ اور جامشورو میں مزید 4 سیلاب زدگان جاں بحق۔ جولائی سے 21 ستمبر تک وبائی امراض کے 28 لاکھ سے زائد کیس رپورٹ۔ کئی علاقوں میں اب بھی کئی فٹ پانی موجود۔ سانگڑ میں نیول چیف ایڈمرل امجد پرویز نیازی کی مادر علمی بھی 1 ماہ سے زیر آب۔ پاک بحریہ کی ٹیم مشینری لے کر پہنچ گئی۔ ریلیف کیمپوں میں متاثرین کا کوئی پرسان حال نہیں۔ پینے کا پانی دستیاب ہے، نہ پیٹ بھرنے کو خوراک۔ دواؤں کی بھی قلت۔ بدین میں سڑک کنارے بیٹھے متاثرین امداد سے محروم۔
रवा माली साल के पहले माह में बड़ी सनतों की पैदावार में नुमाया कमी रिकॉर्ड। जून की निस्बत जुलाई में बड़ी सनतों की पैदावार में 16.5% कमी हुई। इदारा शुमारियात ने आदाद शुमार जारी कर दिए। रवा साल सीमेंट, फर्टिलाइजर, टेक्सटाइल, ऑटोमोबाइल, केमिकल्स, फूड, फार्मास्यूटिकल और मशीनरी और आलात की सनत में कमी रिकॉर्ड की गई, जबकि आयरन और स्टील मसनूआत, पेपर और बोर्ड, गारमेंट्स की सनती पैदावार में इजाफा रिकॉर्ड किया गया। मईशत इनकी वजह से बैठ गई। बिजली की बिलों में रोज़ इजाफा हो रहा है, डॉलर की कीमत में इजाफा हो रहा है। बस एक चीज़ में मुसलसल इम्प्रूवमेंट है और वो शहबाज शरीफ का काबीना है। हुकूमत की वजह से मईशत बैठ गई, बिजली के बिलों में रोज इजाफा हो रहा है, डॉलर की कीमत बढ़ रही है। सिर्फ एक चीज में मुसलसल बेहतरी आ रही है, वो है शहबाज शरीफ की काबीना। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक कहते हैं, तमाम मुशीरों और वजीरों को दावत देता हूँ, आएँ सिला मुतासरीन के लिए काम करें, आखिरत तो बेहतर हो जाए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आज अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली से खिताब करेंगे। मौसमियाती तब्दीलियों के बाइस सैलाब और तबाहकारियों से दुनिया को आगाह करेंगे। वज़ीर आज़म अक़वाम आलम से कुदरती आफत से निमटने के लिए ताउन की अपील करेंगे। सैलाब ज़दगान के लिए मदद की अपील पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ अमरीकी सदर बाइडन के शुक्रगुजार। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से बिल गेट्स की भी मुलाकात। वज़ीर आज़म का सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान से टेलीफोनिक रब्ता। सऊदी अरब के कौमी दिन पर मुबारकबाद। सऊदी वली अहद को सैलाब की सूरत हाल और रिलीफ व बहाली के इक़दामात से आगाह किया। सऊदी वली अहद की मदद जारी रखने की यकीन दहानी। नाच न जाने आंगन टेढ़ा। सऊदी अरब के कौमी दिन की मुनासबत से सकाफती शो में राना सना का तलवार रक्स। वफाकी वज़ीर दाखिला रिवायती रक्स का हिस्सा तो बन गए, लेकिन रक्स करना ना आया। पचगाना अंदाज में तलवार आगे पीछे हिलाते नजर आए, वीडियो वायरल। ट्रांसजेंडर भी इंसान हैं, इनके भी हुकूक हैं। वज़ीर क़ानून आज़म नज़ीर तारड़ की क़मर ज़मान कायरा के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा कि हम जिन्स परस्ती परवान चढ़ने से मुतालिक बेबुनियाद प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, ये कानून इस अमल को रोकता है। वफाकी वज़ीर की प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान बिजली गायब हो गई, हॉल में अंधेरा छा गया। कमर ज़मान कायरा बोले कि लोड शेडिंग तो अब जिंदगी का हिस्सा है। 28 तारीख को प्राइम मिनिस्टर हमारे साथ मीटिंग करेंगे। अगर हमारे मसाइल उन्होंने हल कर दिए ठीक है, अगर हल ना किए तो हम अब इस्लामाबाद नहीं आएंगे, हम पूरा पाकिस्तान लॉकडाउन करेंगे। हमारे पास इसके अलावा और कोई चारा नहीं। बिजली, खाद और बीजों की कीमतों में इजाफे के खिलाफ किसान इत्तेहाद का लाहौर में एहतजाज। मुल्क भर में लॉकडाउन की धमकी। सदर किसान इत्तेहाद खालिद महमूद खरल कहते हैं, शाह से ज्यादा शाह के वफादारों ने F9 पाक को करबला बना दिया था। ये एहतजाज करें तो ठीक, मुहब्बे वतन काश्तकार एहतजाज करें तो गलत। हमारा उगाया खाते हैं और हमें तस्लीम ही नहीं करते। खाद, ज़राई अद्वियात और बीजों की ब्लैक में फरोख्त बंद करने का मुतालबा। PTI रहनुमा असद उमर बोले, इम्पोर्टेड हुकूमत का किसानों के साथ सुलूक काबिल मजम्मत है। किसानों से नारवा सुलूक करने वालों के खिलाफ कार्रवाई की जाए। मुल्क भर में डेंगू मच्छर के हमले तेज। कराची में केसेस में तेजी से इजाफा। मजीद 261 मरीजों में डेंगू की तस्दीक। रवा माह शहर कायद में डेंगू से मुतासर अफराद की तादाद 3546 हो गई। अस्पतालों में मरीजों की भरमार, जगह की कमी की शिकायत। इस्लामाबाद में डेंगू से मजीद 96 अफराद बीमार। मजमूई केसेस 1657 और 5 अफराद इंतकाल कर चुके। सेनेटर सैफुल्लाह नियाजी के घर पर छापा। सेनेट की कायमा कमेटी बराए दाखिला ने सब कमेटी तश्कील दे दी। 15 दिन में रिपोर्ट तलब। राना सनाउल्लाह बोले, सब कमेटी जो रिपोर्ट देगी जिम्मेदारों को सजा देंगे। DGFIA बोले, सैफुल्लाह नियाजी के घर पर सर्च ऑपरेशन की इजाजत मुझसे ली गई थी। चेयरमैन कमेटी ने रिमार्क्स दिए, मसले को संजीदगी से हल करेंगे, सियासी ड्रामे की नजर नहीं होने देंगे। इस्लामाबाद की मकामी अदालत ने सेनेटर सैफुल्लाह नियाजी के घर पर छापे के दौरान कब्जे में ली गई अशिया वापस करने का हुक्म दे दिया।
کراچی کی ڈیفنس میں گزشتہ بلڈر کی موت کا واقعہ متوفی سہیل کا ویڈیو بیان سامنے آ گیا۔ ویڈیو میں ان کا کہنا تھا کہ عامر وحید خان اور ان کا پارٹنر موئز خان مجھے جان سے مارنا چاہتا ہے، میری موت کے ذمہ دار یہی دونوں ہوں گے۔ پولیس نے مقدمہ قتل کی دفعہ کے تحت درج کیا۔ مقدمہ مقتول کے مامور صابر کی مدیت میں درج کیا گیا۔ سہیل کی گزشتہ روز سر پر گولی لگی، لاش ملی۔ سی سی ٹی وی فوٹیج میں فلیٹ کے باہر مسلح شخص کو دیکھا گیا۔ صبح 7:30 بجے گھر میں سے نکل گیا، میں آیا ہوں کام میں سے، میں آیا ہوں تو پھر دروازہ بجا رہا ہوں، کھل نہیں رہا۔ پڑوس کے گھر میں سے جا کے میں دیوار کود کے گیا، میرے بیٹی ٹنگا ہوا تھا، نیچے کرسی لگا ہوا، اوپر دوپٹہ بنا ہوا، بیٹی اسی میں ٹنگا ہوا۔ کراچی کے علاقے کورنگی زمان ٹاؤن میں بچی سے زیادتی اور قتل، بچی کے والد کا انصاف کی فراہمی کا مطالبہ۔ واقعے کے خلاف اہل علاقہ کا احتجاج، مقتولہ بچی کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی۔ پولیس کا کہنا ہے مقدمہ درج کر لیا، 2 مشتبہ افراد زیر حراست ہیں، دیگر مجرموں کو بھی جلد گرفتار کر لیں گے۔ یو این سیکرٹری جنرل کی کراچی آمد پر سیکیورٹی پروٹوکول کی خلاف ورزیوں کا انکشاف، وزارت خارجہ شدید برہم۔ چیف سیکرٹری سندھ کو خط، کہا کہ ایس ایس یو افسران نے معزز مہمان کی موجودگی کو یونٹ کی تشہیر کا ذریعہ بنایا۔ افسران زبردستی سیکرٹری جنرل کے لاؤنج میں گھس گئے، 6 افراد روکنے کے باوجود سویٹ میں بھی داخل ہوئے، سیکرٹری جنرل کو بلا اجازت تحائف پیش کیے، تصاویریں بنوائیں۔ معزز مہمان کا سیکورٹی سٹاف بار بار روکنے کی کوششیں کرتا رہا۔ افواج پاکستان سیلاب متاثرین کی مدد میں مصروف، 24 گھنٹوں میں پاک فضائیہ نے ہیلی کاپٹرز کے ذریعے 103 افراد کو ریسکیو کیا۔ لاکھوں کھانے کے پیکٹ، ٹنوں راشن اور لاکھوں لیٹر صاف پانی تقسیم کیا گیا۔ مریضوں کو مفت ادویات کی بھی فراہمی۔ پاک بحریہ بھی متحرک، اب تک 65 پروازوں میں 475 افراد کو ریسکیو کیا گیا۔ 77 میڈیکل کیمپس میں 81,000 سے زائد مریضوں کا علاج کیا گیا۔ وزیر اعلی پنجاب چودھری پرویز الہی سے تاجروں کے وفد کی ملاقات۔ پرویز الہی کا تاجروں کے مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کرنے کا اعلان۔ بادامی باغ، انارکلی سمیت مختلف مقامات پر پارکنگ پلازے بنانے کا اصولی فیصلہ۔ پرویز الہی نے کہا کہ ایشیا کی سب سے بڑی آٹو مارکیٹ کو ماڈل مارکیٹ بنایا جائے گا۔ ٹریفک مسائل حل کرنے کے لیے ٹریفک وارڈنز فوری تعینات کرنے کا حکم۔